वेलकम बैक। और आपको अहम खबर से आगाह करें। फैटिफ की जानिब से कहा गया है पाकिस्तान को जून तक ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। पाकिस्तान ने 27 में से 24 निकात पर मुकम्मल अमल दरामद कर लिया है। तवक्को की जा रही थी कि पाकिस्तान ने दहशतगर्दों को होने वाली फंडिंग की रोकथाम के लिए जो इक़दाम किए, उनके पेश नजर हमारे मुल्क को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स FATF की ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाएगा, लेकिन ये उम्मीद पूरी नहीं हो सकी और पाकिस्तान की मॉनिटरिंग मजीद 4 माह के लिए बढ़ाकर ग्रे लिस्ट में बदस्तूर बरकरार रखा गया है। अब ग्रे लिस्ट से निकालने का फैसला अमसाल जून में होने वाले इजलास में होगा। आगे बढ़ने से पहले जानते हैं कि ग्रे लिस्ट और FATF है क्या और किसी मुल्क को इस आलमी इदारे की जानिब से ग्रे लिस्ट में डालने से क्या मुराद है और इसके मुतालिका मुल्क पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। अफसोस का मकाम यह है कि मुल्क की अक्सरियत को पता ही नहीं कि FATF कौन सा इदारा है और उसका क्या काम है। इसकी बुनियादी वजह हमारा मीडिया और सियासतदान है, क्योंकि आप रोजाना टीवी स्क्रीन पर देखते हैं कि एंकर सियासी मौज़ूआत और चटपटे और फजूल बयानात पर तो टॉक शो करते हैं, लेकिन इंतहाई हसास और संजीदा मौज़ूआत उनकी तरजीह नहीं होते। इब्न आदम कहता है कि दरअसल मीडिया का असल किरदार अपने मुल्क के अवाम को तालीम देना भी होता है। हमारे एक मजहबी सियासी जमात के सरबराह कह रहे थे कि यहूदी की गुलामी नहीं करनी, अगर FATF से ताउन करेंगे तो ये यहूदी की गुलामी के मुतरादिफ है, जबकि वो ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर FATF से ताउन ना किया तो पाकिस्तान को शदीद नुकसान पहुंच सकता है। हमारे सियासतदान हुकूमत की मुखालफत में इतने बढ़ जाते हैं कि कौमी मफादात को पसे पुश्त डाल देते हैं। नाज़रीन कराम, 1989 में G7 ग्रुप यानी अमेरिका, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया, इटली और जापान, इन्होंने FATF की बुनियाद रखी, जिसके अवलीन मकासद टैक्स चोरी और मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम था। बाद दुनिया भर में दहशत गर्दी की रोकथाम के लिए दहशत गर्दों की माली मुआवनत को रोकना भी उसका बुनियादी मकसद करार पाया। बाद में उसके अरकान की तादाद 39 तक जा पहुंची। दुनिया के अहम तरीन ममालिक ये समझते हैं कि अगर दहशत गर्दों की माली मुआवनत ना हो तो उनके लिए असलहे का हुसूल और नेटवर्क को कायम रखना मुश्किल हो जाएगा। ग्रे लिस्ट एक तरह का इंतबाह है कि अगर कोई मुल्क दहशत गर्दी की माली आनत और मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के काबिल नहीं होता तो उसका नाम ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। ये ऐसे ही है जैसे मुख्तलिफ खेलों में कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर किसी खिलाड़ी को पीला और लाल कार्ड दिखाया जाता है। पीला कार्ड वार्निंग के तौर पर दिखाया जाता है और अगर खिलाड़ी फिर गलती करे तो उससे रेड कार्ड दिखा दिया जाता है, जिसका मतलब ये होता है कि वो ग्राउंड से बाहर चला जाए, वो मैच का बाकी हिस्सा नहीं खेल सकता। ब्लैक लिस्ट में डाल दिए जाने के असरात रेड कार्ड जैसे ही होते हैं। ऐसे मुल्क पर तिजारत समेत बहुत सी पाबंदियां आयद हो जाती हैं। पाकिस्तान की बात की जाए तो याद रहे कि 2018 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में FATF के ज़ेली इदारे एशिया पैसिफिक ग्रुप ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल दिया और उसके लिए 27 पैरामीटर्स तय किए, यानी FATF ने उसे 27 निकाती एक्शन प्लान दिया था, जिनमें से 24 अहदाफ की तामील की जा चुकी है। टेरर फाइनेंसिंग की रोकथाम के लिए पाकिस्तान को 15 मामलात पर कानून साजी करनी पड़ी। अगर ये कानून साजी ना की जाती तो पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता। जिस तरह हमारे पड़ोसी मुल्क ईरान को ब्लैक लिस्ट किया गया है। ईरान जो तेल की दौलत से माला माल है, इसके बावजूद उसकी करेंसी की शरह इतनी गिर चुकी है कि अगर जेब में चंद हजार डॉलर डालकर करेंसी एक्सचेंज की जाए तो बदले में ईरानी करेंसी इतनी मिकदार में मिलती है कि बोरियों में भर कर कंधे पर लाद कर ले जानी पड़ती है। तो पाकिस्तान जैसा मुल्क ब्लैक लिस्ट होने के बाद किस जगह खड़ा होता? अगर हुकूमत बर वक्त इक़दामात ना करती तो इंडिया की पूरी कोशिश थी कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाए, जिसका नतीजा यह निकलता कि ना तो IMF और ना वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को कर्ज देता और ना ही कोई मुल्क पाकिस्तान के साथ तिजारत करता और ना ही किसी मुल्क, इदारे या बैनुल अक़वामी कंपनी को पाकिस्तान में सरमायाकारी की इजाजत होती। फिर क्या होता? अवाम भूख से मरते, अफराते ज़र बढ़ जाता। पहले ही अवाम का हाल तो आपके सामने है। ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने फौरी तौर पर फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट बनाकर एशिया पैसिफिक ग्रुप के साथ मुसलसल राब्ते रखते हुए बर वक्त मुतादिद इक़दाम किए, जैसे बहुत से मुश्तबा दहशत गर्दों और दहशत गर्दी में मुलविस अफराद की गिरफ्तारियाँ। अप्रैल 2019 में एक कलदम तंजीम से मुंसलिक तंजीमों और अफराद की गिरफ्तारी और सजा।
لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اپوزیشن نے کچھ اقدامات میں تعاون کرنے سے یکسر انکار کر دیا اور اپنے خلاف نیب کے مقدمات پر ریلیف کی شرائط رکھ دی، جس پر حکومت کو جوائنٹ سیشن رکھ کر قانون سازی کرنی پڑی۔ اگر ترکی، ملائیشیا اور خصوصاً چین تعاون نہ کرتے تو انڈیا پاکستان کو بلیک لسٹ کروانے میں کامیاب ہو چکا ہوتا۔ پاکستان FATF کی 27 سفارشات میں سے 24 کو پورا کر چکا اور صرف 3 نکات کی وجہ سے اسے مزید 4 ماہ کے لیے گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے۔ FATF کے مطابق قانونی، سیکیورٹی، مالی، تجارتی، مذہبی، ریگولیٹری اور قانون نافذ کرنے والے ڈھانچے کی پوری طرح سے تنظیم نو کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو تمام 27 آئٹموں پر مکمل تعمیل کے ساتھ FATF کو واپس رپورٹ کرنا ہے، جس کی تصدیق کے لیے ایک تکنیکی ٹیم آئے گی اور اس تصدیق کے بعد ہی گرے لسٹ سے نکلنے کی راہ ہموار ہوگی۔ پاکستان ہر طرح کی دہشت گردی اور اس کو کی جانے والی فائنانسنگ کے خلاف ہے، اور اس کی بڑی وجہ واضح ہے کہ یہ خود کئی برسوں تک دہشت گردی کا شکار رہا ہے۔ بخوبی جانتا ہے کہ اس کے کسی ملک کی معیشت اور معاشرت پر کیسے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی بھی دباؤ کے بغیر پاکستان نے اعلان کر رکھا ہے کہ وہ اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے کی ہرگز اجازت نہیں دے گا۔ ہمارے ملک میں پہلے آپریشن ضرب عضب اور بعد ازاں آپریشن رد الفساد، جس کے حال ہی میں 4 سال مکمل ہوئے ہیں، چلایا، جس کا مقصد دہشت گردوں اور دہشت گردی کا قلع قمع ہی تھا۔ بہرحال پاکستان تو FATF کی شرائط پوری کر کے جلد ہی گرے لسٹ سے باہر آ جائے گا، لیکن اس وقت مختلف سطحوں پر جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور کئی حوالوں سے جو چہمے گوئیاں ہو رہی ہیں، ان پر توجہ دینے کی بھی اس بین الاقوامی ادارے کو اشد ضرورت ہے۔ مثلا یہ بات زبان زد عام ہے کہ پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں دلوانے میں بھارت کی لابنگ کا بہت زیادہ ہاتھ ہے۔ اسی طرح یہ بھی سننے میں آیا کہ گزشتہ مہینے کے آخری ہفتے میں ہونے والے اس عالمی ادارے کے اجلاس میں فرانس نے پاکستان کو گرے لسٹ سے باہر نہیں ہونے دیا۔ اگر ایسے سوالات میں چند فیصد بھی سچائی ہے تو کیا کسی بین الاقوامی ادارے کو کسی ملک کی ڈس انفارمیشن سے متاثر ہو کر کسی دوسرے ملک کے خلاف اقدام کرنے کا حق حاصل ہے؟ کیا ایسا کرنے سے اس کی ساکھ متاثر نہیں ہوتی؟ پھر اس حقیقت سے کون آگاہ نہیں ہوگا کہ بھارت اس پورے خطے میں دہشت گردی کو بڑھانے کے لیے پوری طرح سرگرم ہے۔ اس کی جانب سے بلوچستان میں ملک دشمن عناصر کو فنڈنگ کی جاتی ہے۔ اس حوالے سے حقائق پر مبنی ڈوزیر اقوام متحدہ سمیت کئی عالمی تنظیموں کو پیش کیے جا چکے ہیں۔ یہ بھارت ہی ہے جو افغانستان میں پاکستان مخالف عناصر کو فنڈنگ کر رہا ہے اور اس نے انہیں تربیت کی سہولیات بھی دے رکھی ہیں۔ یہ بھارت ہی ہے جو صدیوں سے اس ہندوستان کی سرزمین پر رہنے والے لوگوں کے ساتھ امتیازی سلوک کر رہا ہے اور امتیازی قوانین کے تحت ان کے بنیادی انسانی حقوق بھی غصب کر رہا ہے۔ بھارت میں مسلمانوں، سکھوں، عیسائیوں اور دلتوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں۔ یہ بات بھی اب ڈھکی چھپی نہیں رہی کہ بھارتی بینک بھی دہشت گردوں کو فنڈنگ فراہم کرنے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ انڈین کرونیکلز کے تحت جو انکشافات کیے گئے ہیں، FATF سمیت ساری عالمی برادری ان سے پوری طرح آگاہ ہو چکی ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ بھارت نے 1.5 سال سے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو نافذ کر رکھا ہے اور وہاں کے باسیوں کے انسانی حقوق پوری طرح پامال کیے جا رہے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں بھارت مقبوضہ کشمیر میں ریاستی دہشت گردی کا مرتکب ہو رہا ہے۔ سوال صرف یہ ہے کہ پاکستان کی طرف انگلی اٹھانے والوں کو اس پورے خطے میں دہشت گردی پھیلانے میں بھارت کی سرگرمیاں واقعی نظر نہیں آتی۔